अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ व्यूज़ के साथ मैं हूं आपका होस्ट साजिद हसन। आज का दिन पाकिस्तान की सियासी और अदालती तारीख में एक अहम मोड़ साबित हुआ है। एहतसाब, शफाफियत, कानून की बालादस्ती के दावों के बीच अदालत ने एक ऐसा फैसला सुनाया है जिसने मुल्की सियासत में एक नई बहस छेड़ दी है। अडियाला जेल रावलपिंडी में कायम एहतसाब अदालत ने तोशाखाना 2 केस का फैसला सुनाते हुए साबिक वज़ीर आज़म और बानी PTI और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को मजमूई तौर पर 17 साल कैद और 1 करोड़ 64 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई है। अदालत के मुताबिक सरकारी तहफ़ की अंडर वैल्यूएशन और गैर कानूनी मुंतकली, करप्शन और इख्तियारात के गलत इस्तेमाल जैसे संगीन इल्ज़ामात शवाहिद की बुनियाद पर साबित हुए। फैसले में वाज़े किया गया है कि तोशाखाना रूल्स 2018 की खिलाफ वर्जी की गई और तहफ़ की असल मालियत को कम जाहिर किया गया और रियासत को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाया गया। ये फैसला ऐसे वक्त में सामने आया है जब वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ है कि ये सज़ा 190 मिलियन पाउंड केस की सज़ा मुकम्मल होने के बाद नाफिज की जाएगी, यानी कि 20-25 साल से ज़्यादा की सज़ा होगी। जबकि दूसरी जानिब सियासी दर्जा हरारत मज़ीद बढ़ रहा है। हुकूमती वज़रा इसे इंसाफ की फतह करार दे रहे हैं तो PTI इसे सियासी इंतकाम से ताबीर कर रही है। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे अदालती फैसले की कानूनी बुनियादें, सज़ा की शिकें, कानूनी पेचीदगियाँ, क्या ये फैसला अपील में बरकरार रह सकेगा या नहीं, और ये सबसे अहम सवाल है, क्या ये फैसला वफाकी एहतसाब है या सियासत का एक नया मरहला है। एहतसाब हुआ है या सियासत हो रही है। इन तमाम पहलुओं पर आज के प्रोग्राम के अंदर हम बात करेंगे और आज के मेहमानों से मैं आपका तारुफ करा दूं। जनाब खादिम हुसैन यूसुफजई साहब, नून लीग से आपका ताल्लुक़ है, हमारे साथ मौजूद हैं। आतिफ अलीम साहब, PTI से आप ताल्लुक़ रखते हैं और हमारे साथ गेस्ट के तौर पर आज मौजूद, जबकि अली ताहिर साहब हमारे साथ मौजूद है, माहिर कानून है और कानूनी मामलात के ऊपर आपकी काफ़ी गहरी नज़र है। खादिम हुसैन यूसुफजई साहब, ज़रा ये बताइएगा क्या सूरत हाल आपको लग रही है? बिल्कुल सही फैसला हुआ है और PTI की जानिब से कहा यह जा रहा है कि सज़ा कम होती तो ज़्यादा अच्छा होता। इस केस के ऊपर इतनी बड़ी सज़ा जो है वो बनती नहीं थी। आप क्या कहते हैं, क्या ये बिल्कुल सही सज़ा हुई है, 17 साल कैद की सज़ा? जी बहुत शुक्रिया। ये चोर डाकू की सजा, ये तो फिर भी उन्होंने, जज ने लिखा है कि चूंकि उनकी उम्र ज्यादा है तो वो एक ऐसा शख्स जो गड़ी चोर है, जो खुलेआम जो है वो तो शखाने से वो चोरी करता रहा और उससे जो है अपने एसेट्स बनाता रहा और वो अपनी बेगम के साथ मिलके यहाँ पे इसी जरिए जो है वो उन्होंने बिलियंस ऑफ रुपीस बनाए। तो ये एक ऐसा है सजाद, ये एक मुकाफात अमल है। ये शख्स जो है लोगों को चोर डाकू के सिवा कुछ नहीं कहता था, खुद जो है ये बहुत बड़ा डकैत साबित हुआ और इसने जो है हर चीज में जो है डकैतियां की। पंजाब में जो इनकी हुकूमत थी उस्मान बुज़दार की, वहाँ पिंकी पीरनी का एक सिलसिला था। यहाँ पे भी जो है जो वफाक में इन्होंने जो गुल के लाए, जितनी करप्शन इन्होंने की है वो तारीख में नहीं मिलती। इन्होंने 25,500 अरब रुपए का कर्जा लेके कोई काम भी नहीं किया और इनका सिर्फ एक ही मकसद था, चोरी डकैती लूट मार। और ये पिछले 13 साल में खैबर पख्तूनख्वा में भी कर रहे हैं। आपको पाकिस्तान में इतने बड़े बड़े स्कैंडल जो है वो किसी हुकूमत में नजर नहीं आ रहे। जितने बड़े स्कैंडल जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में, जैसे BRT का स्कैंडल है, जैसे सुनामी बिलियन ट्री का स्कैंडल है, जैसे बलम जब्बा स्कैंडल है, जैसे कोहिस्तान स्कैंडल है। तो आप हर जगह आप उठाएं तो आजकल एक नया स्कैंडल आ गया है जी, जो तेमरगरा में मेडिकल कॉलेज है उसका स्कैंडल आया। 78 अरब रुपए बल्दियात का स्कैंडल आया और ऑडिट रिपोर्ट है, उसमें तकरीबन 2880 अरब रुपए की जो है बाज़ाब्ती हुई है। तो खैबर पख्तूनख्वा में तो हम रोज यानी अद्वियात का स्कैंडल है, हेल्थ कार्ड का स्कैंडल है। और जब ये वफाक में भी आए तो हम सिर्फ और सिर्फ इनके स्कैंडल ही नजर आए। वो तो उसका था कोरोना में जो इन्होंने मास्क लिए, अद्वियात लिए, उसका स्कैंडल था। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा स्कैंडल जो है जो अद्वियात का, जिसमें आमिर कियानी ने फिर इस्तीफा दिया। जो रिंग रोड का स्कैंडल है खादिम जिसमें साहब, एक बिलियंस और ऑफ एक और IMF की रिपोर्ट भी आई है 5,300 अरब रुपए की करप्शन की। उस स्कैंडल के ऊपर देखो, भी सजाएं होगी? भी बिल्कुल होगी। वो एक हुकूमत कहता है IMF को कि खुद खत लिखता है कि हम हमें बताएं कि यहाँ पे कहाँ पे करप्शन हो रही है ताकि उसकी हम सद्भाव कर सके। वो इस तरह की करप्शन है कि पुलिस वाले जो है वो किसी चेक पोस्ट पे खड़े हैं, वो लोगों से पैसे लेते हैं, पटवारी है वो पैसे लेता है।
آپ کا جو کسٹم کا محکمہ ہے وہاں پہ مال جو ہے کلیئر ہو جاتا ہے اور اس میں جو ویلیویشن ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے. وہ اس ٹائپ کی کرپشن کی بات کر رہا ہے. وہ کوئی یہ بات نہیں کر رہا کہ کوئی میگا سکینڈل ہوا ہے یا اس حکومت نے کچھ کیا ہے. وہ آپ کی جو سوسائٹی کے، آپ کی جو حکومت کے جو جہاں پہ یہ جو آپ کے سٹیک ہولڈرز ہیں، مختلف ادارے ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ اس میں 5,300 ارب روپے کی کرپشن ہے اور یہ سالانہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس میں تو ہم کوئی دو راہ نہیں ہے کہ آپ کی پولیس جو ہے وہ کرپٹ نہیں ہے. آپ کے جو ہے انہوں نے لکھا ہے عدلیہ میں کرپشن ہوتی ہے، کسٹم میں ہے، انکم ٹیکس میں ہے، آپ کے جو ہے مختلف ادارے ہیں اس میں ہیں. یہ اوور آل پاکستان کی بات کر رہے ہیں. یہ شہباز شریف صاحب نے خط لکھا تھا ان کو کہ آپ ہمیں بتائیں کہ پاکستان میں کہاں پہ جو ہے کہ ہم اس کو روک سکے، اور انہوں نے پھر اس کے لیے تجاویز دیے. اور یہ کوئی بھی حکومت اتنا وہ اقدام نہیں اٹھا سکتے. آپ نے دیکھا کراچی میں ہم نے جو یہاں پہ پورٹس پہ آتے تھے اس کو سارا کمپیوٹرائز کر دیا، سارا سسٹم بہتر کر دیا. یہاں پہ اسمگلنگ کے راستے روک دیے. اسمگلنگ جو ہوتی تھی یہ کرپشن تھی نا، تو اس کا راستہ روک دیا. آپ کو پتہ ہے اس لیے تو ڈالر کی تو قیمت میں خادم صاحب آپ کا استحکام ہے، موقع اس لیے یہ تو ہے کہ بھارت. بالکل صحیح سزا ہوئی ہے اور کسی قسم کے کوئی اس پہ دو رائے نہیں ہے کہ یہ سزا غلط ہوئی ہے. نہیں تو میں ایک میں گڑی اور چھوڑ گیسٹ کو بھی تو شامل ایک کرنا بلدان. چاہوں گا. عاطف علیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، پی ٹی آئی سے آپ کا تعلق ہے. خادم صاحب ذرا سنتے ہیں کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں. عاطف صاحب، آپ کی پارٹی جو ہے وہ اس فیصلے کو چیلنج کرنا کا اعلان کر چکی ہے، ہائی کورٹ کے اندر اس کو چیلنج کیا جائے گا. آپ کو لگتا ہے کہ یہ فیصلہ نہیں ٹھہر پائے گا؟ بڑی امید ہے آپ کی جماعت کو کہ یہ سزا جو ہے وہ غلط ہوئی ہے اور ہائی کورٹ میں اس کو اڑا کر رکھ دیا جائے گا. اس کے علاوہ آپ کی اور کیا کیا تیاریاں ہیں ایسی صورتحال سے نمٹنے کے لیے؟ لیکن جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے اتنے اہم ایشو پر پروگرام کیا. خادم میرا چھوٹا بھائی ہے، بلکہ مجھ سے بڑا یا چھوٹا بھائی ہے، میرے لیے قابل احترام ہے. مگر خادم بھائی نے جو انٹرو میں باتیں کی، چور ڈاکو، یہ اصل میں یہ الفاظ سن کے مجھے بخدا خادم چونکہ ایک بہت بڑے خاندان سے تعلق رکھتا ہے، پاکستان مسلم لیگ کو چھوڑ کر. مگر پرابلم یہ ہے کہ ان کو پوری پارٹی کو اب تنخواہ ہی اس بات پر دی جاتی ہے کہ آپ ایسے گھٹیا الفاظ کو استعمال کریں. جیسے کہ وہ ایک بہت بڑے سرکاری افسر نے بھی گھٹیا الفاظ استعمال کیے تھے. میں پھر بھی اس حد تک بالکل بھی نہیں جاؤں گا. بیسیکلی آپ لوگ دیکھیں، جس نے پاکستان کو رستے پہ ڈالا اس کو سزا ملنی تھی. یہود ہنود اور اس کے پاکستان کے جتنے اہلکار ہیں اور سمیت پی ڈی ایم کے، یہ سب آج جو ہے اکٹھے ہو کے آپ کے سامنے آ گئے ہیں اور آپ کو معلوم ہو گیا کہ یہ پاکستان توڑنے والی قوتیں اکٹھی ہیں. اگر ہمارے لوگوں نے خادم جس طرح انہوں نے کہا کہ کرپشن کی ہے، اگر ہم کسی لوگوں نے بھی کرپشن کی ہے، کوئی جو سکینڈلز یہ بتا رہے ہیں، تو بھائی نیب بھی آپ کے پاس ہے، ریب بھی آپ کے پاس ہے، نامعلوم بھی آپ کے پاس ہے. اٹھائیں ہمارے بندوں کو، کیوں نہیں اٹھاتے؟ آپ کو ہم نے روکا ہے؟ ہم کسی بھی چور کو پروٹیکشن نہیں دیں گے، یہ ہمارا آپ کے ساتھ وعدہ ہے، اور نہ ہم کسی کے ساتھ، نہ یہ ہماری پارٹی کا ایجنڈا ہے. جس طرح کے ان کی حکومتیں جیلی ہیں، جس طرح کے فارم 47 کی ان کی حکومت ہے، ان کی پنجاب کی جو وزیر اعظم ہے وہ جیلی حکومت میں بیٹھی ہے، ان کا وزیر اعظم جیلی ہے، اسی طرح کا آج کا فیصلہ بھی جیلی ہے. آج کا کیس بھی جیلی ہے، توشہ خانہ 2، اور توشہ خانہ کیس کا فیصلہ بھی جیلی ہے. رہی بات آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی امید ہے ہائی کورٹ وغیرہ سے، نہیں، ہمیں امید نہیں ہے. مگر میں اس مرد حر، میں اس مرد مجاہد، اور میں پاکستان اور مسلم امہ کے جو امام عمران خان پہ حیرت زدہ بھی ہوتا ہوں اکثر، اور مجھے غصہ بھی آتا ہے، مگر مجھے پیار اس لیے آتا ہے کہ وہ قانون اور آئین کا پاسدار ہے. وہ ہمیں قانون کے بیچ میں رہ کے کھیلنا سکھاتا ہے. آج بھی اس نے کہا کہ ہم ہائی کورٹ جائیں گے، حالانکہ انہیں بھی پتا ہے اور مجھے بھی پتا ہے کہ نہ ہائی کورٹ میں ہمیں ریلیف ملے گا اور نہ ہمیں ریلیف جو ہے وہ سپریم کورٹ میں ملے گا. ریلیف ہمیں صرف من جانب اللہ ہوگا، اور پاکستان کی عوام جاگیں گی اور وہی پاکستان کو ریلیف دلائیں گی. ریاست مدینہ پاکستان کی عوام بنائیں گی، یہ لوگ نہیں بنائیں گے. ہمیں بالکل بھی امید ان اداروں سے نہیں ہے. دیکھیں آج تو انہوں نے ہم سے یہ غیر سیاسی، غیر منصفانہ فیصلہ نامنظور ہے، 100% نامنظور ہے. آج انہوں نے ہمارے ساتھ تو رات کو دھوکہ کیا ہے. ہم ملنے جاتے ہیں، یہ ملنے نہیں دیتے. رات آج عمران خان کیس میں اپیئر ہوئے ہی نہیں ہے. انہوں نے وکیلوں کو کہا جی آپ آ جائیں، وکیلوں سے باہر انہوں نے سائن کرا دیا کہ ہاں جی ہم حاضر ہیں. وکیلوں نے بات کی. انہوں نے شہادت کے لیے کیس کو کال کیا تھا، اور شہادت میں کیس کال کرنے کی جگہ انہوں نے ہم سے لے کے جو ہے اس کا فیصلہ سنا دیا. یہ بیسیکلی بڑا مشکل، مجھے اس بات پہ دکھ نہیں ہے کہ یہ گزر جائیں گی یہ وقتیں، یہ وزارتیں بھی 2-4 سال گزار لیں گے، کچھ اور پاکستان سے باہر یہ خزانے بنا لیں گے. شاید میرا بھائی خادم بھی پاکستان سے باہر کوئی بزنس شروع کر دے یا کوئی اخبار کھول دے. مگر اس سے بھی کیا ہوگا؟
دنیا ان کے لیے تنگ کر دی گئی ہے. یہ اگر اتنی بڑی جگہ لندن میں جا کے رہتے ہیں اور لوگ ان کے اوپر لان تان کرتے ہیں تو یہ کوئی پیڈ لوگ تو نہیں ہے نا. مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ کا اور پاکستان کے انصاف کی تاریخ کا یہ سیاہ ترین دن تھا, جو کہ مجھے دکھ اس بات کا ہوتا ہے. آئی ایم ایٹ دی ایج آف 50 اینڈ سیم از فار خادم اینڈ سیم از فار ایوری ون. اب ہمیں اپنے بچوں کا سوچنا ہے. پاکستان اسلامی ریپبلک آف پاکستان سے بنانا ریپبلک آف پاکستان بنایا جا رہا ہے. بخدا یہ ہماری نسلوں کے لیے خطرناک ہے. آصف علیم صاحب, یہ جو آپ نے بات کی ہے نا, یہ والی جو بات کی ہے نا آپ نے, آپ کو امید نہیں ہے اور ریلیف نہیں ملے گا, اس بات کے اوپر ذرا سا ماہر قانون بھی ہمارے ساتھ موجود ہے, علی طاہر صاحب, ان سے جانتے ہیں کہ کیا ایسی وجوہات ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے وہ اتنی مایوسی کا اظہار کر رہے ہیں, ان کو کسی قسم کی کوئی امید نہیں ہے. علی طاہر صاحب سے پوچھ لیتے کہ کیا یہ کیس سے ٹھہر پائے گا ہائی کورٹ کے اندر؟ ذرا بتائیے گا کیا قانون کہتا ہے ایک کمزور کیس کے اوپر جو ہے وہ اتنی بڑی سزا کیا ٹک پائے گی ہائی کورٹ کے اندر, اور یہ جو پی ٹی آئی والے سے مایوس ہیں اس کی وجوہات کیا ہیں؟ علی طاہر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می. دیکھیے, میں کیونکہ آپ کی آواز ذرا کام آ رہی تھی لیکن میں سوال آپ کا سمجھ گیا ہوں. اب میں اس میں کاؤنٹر سوال یہ کرتا ہوں کہ کیا 26ویں اور 27ویں ترمیم والا ہائی کورٹ کہہ رہے ہیں, کیونکہ اس ہائی کورٹ میں تو لگنی ہی نہیں ہے, اپیل ہی نہیں لگنی, اور اگر آپ اس سے پہلے والا کہہ رہے ہیں تو ظاہر ہے اس پہ روک ہی نہیں سکتی ایسی سزا. لیکن جو زیادہ خطرناک بات ہے اور میں جس سے زیادہ پریشان ہوں وہ تو اس ججمنٹ کی جو گرامر تھی اس کی ایٹروشیسنس تھی. یعنی کہ اگر اس ٹائپ کے ججز ہیں جن کو اس طرح کی گرامر لکھنی آتی ہے تو پھر تو مجھے بات سمجھ آ نہیں رہی کہ یہ کیسے نظام عدل چلے گا. اور پھر آپ دیکھیے کہ قانون کے اندر جو ہے وہ 10 سال کی سزا تو ڈیفائنڈ ہے ایز اے ہارش پنشمنٹ. تو یہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ جی یہ کوئی لینینٹ ویو میں نے لیا ہے؟ یہ کون سا لینینٹ ویو ہے؟ نظر یہ آتا ہے کہ ظاہر ہے ایک اور ڈکٹیٹڈ فیصلہ ہے پاکستان کے آئین میں. کہا یہ جا رہا ہے طاہر صاحب کہا یہ جا رہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو ایج زیادہ ہونے کی وجہ سے تھوڑی کم سزا دی گئی ہے اور بشرا بی بی کو خاتون ہونے کی وجہ سے, تو یہ ریلیف ملنے کے بعد اتنی کم سزا ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اب اگر اس طرح اس ٹائپ کے ججز آپ نے رکھے ہوئے ہیں جو اس ٹائپ کی ججمنٹس لکھتے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ 17 ایئرز از لینینٹ ویو, تو میں تبھی تو میں پریشان ہوں کہ یہ کیا بنے گا اور یہ کس نے اس ٹائپ کے ججز کو بھرتی کر لیا. تو پھر صحیح مایوسی کا اظہار کر رہے ہیں پی ٹی آئی والے کہ کسی قسم کی کوئی امید نہیں ہے, ریلیف نہیں ملے گا, صحیح کر رہے ہیں یہ لوگ؟ جی 100%. آپ دیکھیے نا پاکستان کے آئین میں یہ 2 آرٹیکلز موجود ہیں, ایک ہے سیلف انکریمنیشن کا, دوسرا ہے جی کہ ڈبل جیپرڈی نہیں ہو سکتی. آپ نے ایک ہی توشہ خانہ پہ الیکشن کمیشن نے بھی ڈسکوالیفائی کر دیا, اس کے بعد ایک ٹرائل چلا دیا, اب یہ دوسرا ٹرائل چلا دیا. یہ کوئی آئین و قانون کی تو بات رہی نہیں, یہ تو اس ملک میں تو ایک مذاق چل رہا ہے. دنیا کا کون سا ملک ہے جہاں پہ ایک چیز کے اوپر 3 الگ ٹرائلز ہو سکتے ہیں؟ لیکن یہاں آپ دیکھیں آپ نے کر دی ہیں, تو کوئی آئین قانون تو اس ملک میں رہا کچھ نہیں ہے انفارچونیٹلی. ٹھیک ہے, علی طاہر صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے گا اور بھی قانونی معاملات کے اوپر آپ سے بات کریں گے. ذرا آگے بڑھتے ہیں. خادم صاحب, صدر زرداری صاحب جو پچھلے دور کے اندر تھے انہوں نے بھی توشہ خانہ سے تحائف لیے, میاں نواز شریف صاحب نے اپنے 3 دور حکومت کے اندر تحائف لیے, یوسف رضا گیلانی صاحب, راجہ پرویز اشرف صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب سب نے تحائف لیے, لیکن سزا بانی پی ٹی آئی کو آپ سمجھتے ہیں کہ انصاف ہو رہا ہے اور اس کے اوپر بالکل دو رائے نہیں ہے کہ انصاف بالکل صحیح ہو رہا ہے اور باقیوں کو ریلیف ہے, بانی پی ٹی آئی کو ریلیف نہیں ہے؟ دیکھیں, میں تو ایک احتشام صاحب کی بات کا جواب دوں. احتشام صاحب جو ہے وہ ان کے والد صاحب جو ہے شہید پشاور تھے علیم صاحب, اور وہ سرحد چیمبر آف کامرس کے صدر رہ چکے ہیں. پشاور کے بہت بڑے شخصیت تھے. یہ ہمارے بھائی ہے. میرے لیے بڑا مشکل ہے کہ دو دوست جو ہے وہ پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کا ایک ہی نیریٹو ہے. تو میں دونوں کا جواب دے دیتا ہوں. آپ نے جو سوال کیا اس کا پہلے جواب دے دیتا ہوں. دوست پاکستان کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں اور ان کا نیریٹو پاکستان کو بچانا ہے. اگر آپ اس کو اس طرح کہہ دیں تو زیادہ مناسب ہوگا. جی, میں احتشام صاحب میں آپ کی اس میں انشاءاللہ مداخلت نہیں کروں گا. آپ اپنا جو بیان ہے, اچھا ہمارا بڑا احترام کا رشتہ ہے, عزت کا رشتہ ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ احتشام صاحب جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ وہ جو ہے امام اسلام ہے اور اس کو بہت بڑا پرائز کیا اس نے. یہ احتشام صاحب جو ہے وہ قصہ خانی بازار جو ہے, جو ہمارا خیبر پختونخوا کا دل جو ہے پشاور ہے اور پشاور کا دل جو ہے قصہ خانی ہے,
वहाँ के ये ताजरों के सरबराह है और मशर है हमारे खैबर पख्तूनख्वा के वो हैं। मैं इनसे पूछता हूँ कि आपके किस्साखानी में जो हॉस्पिटल यहाँ पे एक LRH हॉस्पिटल है जो 1929 में बना है, उसमें कोई बेहतरी आई है? आपकी उसमें जहांगीरपुरा, नमक मंडी, ये जो किस्साखानी है, कुची बाजार, यहाँ पे कोई नया स्कूल बना है? आपकी यहाँ पे जो है आपको अमन है? अगर अमन होता तो इसी PTI दौर में हमारा मशर, हमारा कौमी रहनुमा, इनके वालिद साहब जो है शहीद ना होते। ये एक ऐसे, ये हमारी बदकिस्मती है कि हम इंतखाब क्या करते हैं, हम नाहेल नालायक लोगों को कल्ट के नाम पे, मतलब मैं कल्ट बन गया हूँ, मैं नहीं देखता। ये अलीम साहब जो है, मेरा एहतशाम, मेरा भाई है, ये जाता है मोटरवे पे, इसी पेशावर से जाता है, नवाज शरीफ ने बनाई। ये नादरन बाईपास से जाता है, ये सीपेक देखता है, ये हजारा मोटरवे देखता है, ये हकलट टूडिया खान मोटरवे देखता है, ये जाता है उस पे कुहाड़ जाता है, और वहां पे जो है कुहाड़ टनल बनता है, वो नवाज शरीफ ने बनाया है। तो जो एक वहां पे जो एक्सप्रेस वे है वो नवाज शरीफ ने बनाया है। नवाज शरीफ जो है उसने आपके सूबे को जो हुकूक है वो दिए, बिजली और गैस की रॉयल्टी दी है। अच्छा, अब ये कहता है कि जी वो शख्स जो है वो चोर नहीं हो सकता। चोर तो भाई आपने खुद नहीं देखा उनका क्या काम था इस यहाँ पे इस खैबर पख्तूनख्वा में, जो आपका रोजगार नहीं है, कारोबार नहीं है, हेल्थ फैसिलिटीज नहीं है, एजुकेशन नहीं है, और आप पे नालायक नायल लोग ये कहते चोरी नहीं हुई। तो परवेज खटक चोर नहीं था, ये सारे कहते PTI वाले कि वो चोर है। ये महमूद खान को चोर नहीं कहते। तो वो ये ये अभी बात जो वो है कह ये रहे हैं, अली अमीन परवेज खटक आपके साथ हुकूमत में बैठे हुए हैं, नैब अच्छा, आपके पास हमारे है, ये तो FI आपके था पास तो है, चोर ना, अगर वो देखिए हमारे इतना साथ, ही बड़ा देखो मैं चोर है तो बताता हूँ, आप लोग मुस्लिम गिरफ्तार लीग क्यों यूनियन नहीं से करते उसको? सैनिक है, मैं नहीं कहता ये कहता है कि उसने चोरी की है। PTI का दौर था, महमूद खान के बारे में मैं नहीं कहता कि उसने चोरी की है, ये कह रहे कि चोरी की है उसने। ये अली अमीन के बारे में यही कहते हैं, कल सोहेल खटक के बारे में, ये सोहेल अफरीदी के बारे में भी कहेंगे कि ये वो चोर है। अच्छा, जहां तक आपकी बात है ना, तोशाखाना से जो है नवाज शरीफ ने लिया या जरदारी साहब ने लिए, इसका एक तरीकाकार है। फर्ज करे मैं एक मोबाइल लेता हूँ, 5 लाख का मोबाइल है, मैं 2.5 लाख, इसकी जो है वैल्यूएशन कौन करता है? वो इसका महकमा एस्टेब्लिशमेंट जो है वो वैल्यूएशन करता है। उन्होंने कह दिया कि 5 लाख का है, मैंने अपने जो जायज आमदन है उससे 2.5 लाख दे दिए, मैं सदर पाकिस्तान हूँ या वजीर आजम पाकिस्तान हूँ, मैंने दे दिए, ये कानूनी हो गया। लेकिन ये आप प्राइवेट, यानी इसकी न तो शखाना में ये जमा हुआ है, ये बलगारी सेट, और आपको ये ऑडियो इसलिए ये नहीं सुनते। ये जो ऑडियो आई थी जो इनाम शाह को बेइज्जत कर रहा था कि आपने क्यों जो है उसको वो तस्वीरें ली, ये आपने नहीं सुना था उसने। आपने वो जो हीरो के जब उसने 3 खरात के वो अंगूठी दी थी मलक रियाज ने, तो वो उसको ये नहीं कह रही थी गोगी कि जी ये इसको 5 खरात, मैंने उससे कहा कि 5 खरात का कर दे। तो ये तो सारी बातें जो है ये लोगों के सामने हैं। और आप कह रहे हो कि जिसने कानूनी तौर पे लिए तो वो भी चोर है, वो गलत है। भाई ये चीजें जो है, ये तो कह रहा था ना कि यहाँ पे उमर फारूक रज़ी अल्लाह का निजाम होगा, यहाँ पे जो है आप मुझसे सवाल करेंगे, यहाँ पे जो है शिफाफियत होगी। तो भाई तुमने जो काम किए हैं ये तो किसी ने भी नहीं किए ना, कि मार्केट में 2 नंबर वैल्यूएशन करके और बाहर बेच के फिर वो पैसे जो है उससे आधे पैसे जो है जेब में रख दिए, और थोड़े से पैसे जो है आपने जो है वो शो कर वो चीज भी अपने पास रख दी। तो ये और उसमें फर्क है। तो अच्छा, आप ये कहना चाह रहे तीसरी हैं, बात ये है, आप ये कहना चाह रहे हैं मैं ये कि जो मियां नवाज शरीफ ने, सदर जरदारी साहब ने जो लिया है वो बिल्कुल फॉर्मेट के हिसाब से लिया है, इन्होंने तरीक़ेकार को जो है वो फॉलो नहीं किया। तो देखिए, जरा ये बताइएगा अगर मेरे अकाउंट में जी जी जायज पैसे है तो मैं उसको अपने रकम से, मैं किसी मार्केट के रकम से उसको अदा नहीं करूंगा। मेरे पास, मैंने उसका टैक्स दिया है, उसके पैसे मैंने जमा कर दिए, तो मैं इसको ले सकता हूँ 50% पे। और उन्होंने लिए, जितने भी वजीर आजम गुजरे, जितने भी नाम आपने लिए, उन्होंने ये लिए हैं, इसमें कोई वो शक नहीं है। जहां तक मेरे भाई की बात है ना कि वो कह रहा था कि जी हम कानून और आईन की बात करते हैं और हम उस पर अमल करेंगे। भाई कानून और आईन पे अमल करने वाला ये 25 मई 2022 को नहीं आया था इस्लामाबाद पे हमला करने। ये आर्मी चीफ का रास्ता रोकने के लिए जो है ये इसने लॉन्ग मार्च नहीं किया था।
یہ جلاؤ گراؤ، یہ کیا ہے؟ ان کی کیا سیاست ہے تباہی کی؟ لوگوں کو جو ہے، یہ نے ہمارے خیبر پختونخوا کے احتشام بھائی کے کتنے لوگ جو ہے جیلوں میں گئے، اور یہی آپ ریڈیو پاکستان انہوں نے جلایا، قلعہ بلائے سار کو انہوں نے اس میں توڑ پھوڑ کی. یہ ہمارے پشاور میں جو جتنے مظاہروں میں لوگ زخمی ہوئے، جتنے وہ ہوئے، تو ان لوگوں کی اسے، اور یہ کہتے ہیں جی کہ ہم قانون کی سیاست کرتے ہیں، خادم اس صاحب کی وہ پہلے ہی سیاست بڑے کرتے ہیں، مایوس ہوئے قانون ہوئے ہیں اور کی ریلیف کے حوالے سیاست سے ان کو کرتے ہیں. کوئی امید نہیں ہے، اور اس کے باوجود بھی آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں. چلیں ان سے بات کر لیتے ہیں ہم عاطف علیم صاحب سے. اور عاطف صاحب، کیا آپشن ہے اب آپ کے پاس؟ کس طرح کی اس صورتحال سے نکلنے میں کامیاب ہوں گے؟ تقریباً عطا تارڑ صاحب تو یہی بتا رہے ہیں کہ 24-25 سال تو قید کہیں نہیں گئی، تو اس کے لیے آپ لوگ تیار ہیں؟ اور کوئی پلان بی ہے آپ کے پاس کہ اگر عدالتوں سے ریلیف نہیں مل رہا، اتنی نا امیدی ہے، تو کوئی پلان بی تو ہوگا آپ لوگوں کے پاس، آپ کی جماعت کے پاس؟ سر ایسا ہے کہ میں تو قرآن مجید فرقان حمید کا طالب علم ہوں، اور عمران خان کے ساتھ میں کھڑا اس لیے ہوں کہ اس نے ریاست مدینہ کا نعرہ لگایا ہے، اور ریاست مدینہ بنانے کے لیے میں آج بھی شہادت دینے کو تیار ہوں. مختصر بات کر دوں آپ کو. رہی بات آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے، انہوں نے کیا بتایا؟ انہوں نے کہا جی ہم نے اگر کے پی کے میں کام نہیں کیا اور کے پی کے میں سروسز ہم نے ڈیلیور نہیں کی، تو یار ہمیں لوگ ووٹ کیوں دے رہے ہیں؟ اگر ہم نے یہاں نیا اسپتال نہیں بنایا، نیا اسکول نہیں بنایا، نہیں کوئی ہم نے کام نہیں کیا، تو لوگ ہمارے پیچھے عمران خان کے لیے جانے کیوں دے رہے ہیں؟ اگر آپ کو یاد ہو تو میاں صاحب بھی پاکستان آئے تھے، اور وہ ہاتھ پہ 5 لاکھ روپے دے کے کبوتر کو بٹھایا گیا تھا، اور تو لوگ آتے ہی نہیں تھے آپ کے جلسوں پہ. ہم تو صرف آواز دیتے ہیں اور جلسے بھر جاتے ہیں. اگر آپ کہتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں کہ اگر پرویز خٹک اور محمود خان نے کرپشن کی ہے تو وہ بھائی پکڑے. ہم نے نہیں کہا کہ انہوں نے کرپشن کی، میں نے نہیں کہا، کم از کم ہم آپ کو. اور دوسری بات آپ کہتے ہیں ملک ریاض سے ہم نے زور سے پیسے لیے، 3 کیرٹ کا ڈائمنڈ کی جگہ 5 کیرٹ کا لیا، گوگی بی بی نے لیا اور فلان نے لیا. یہ آپ لوگوں کی بنائی ہوئی کہانی اور ریکارڈنگز ہیں، کیونکہ آپ لوگ بھی نامعلوم کی طرح ریکارڈنگز میں ماسٹرز کر چکے ہیں. قسم خدا کی میں آپ کو بات بتاؤں، آپ کا دل خفا ہوگا خادم، کیونکہ میرے شہر کا ہے، اس کی مٹی اور ہماری مٹی ایک ہے. میں نے ایک فوٹو دیکھا جس میں 2 مریمین بیٹھی تھی، ایک مریم بی بی اور دوسری مریم بی بی، اور ساتھ میں وہ پرویز رشید بیٹھا تھا. اللہ کی قسم میں آپ کو بتاتا ہوں، میرا دل رو پڑا، اور مجھے نواز شریف صاحب پہ غصہ آیا. میں نے کہا یار تم نے اس بدعمل کے ساتھ اپنی بیٹیوں کو چھوڑا ہوا، جو اپنی ویڈیوز خود بنا کے بھیجتا تھا. تو ان کی ویڈیوز والے لوگوں جو ویڈیوز میں اب پرویز رشید جو سینیٹر تھا، بے شرم بے حیا، اس کو آپ مطلب یار کم از کم اتنا تو ہمیں اخلاقی قدر ہونی چاہیے نا. اچھا آپ کہتے ہیں گوگی نے 5 کیرٹ کو ہم نے ہیرا لیا، اور بھائی 5 کیرٹ کا ہیرا لیا، اس کے باوجود بھی ملک ریاض ہمارے خلاف گواہی دینے کو تیار نہیں ہے. اس نے اپنا بزنس تباہ کر دیا. یہ آپ مجھے بتائیں اینکر صاحب کہ یہ کبھی پاکستان میں ہوا ہے کہ 75 سال جن لوگوں کے ساتھ اس نے کام کیا ہے، اس کی ٹیم پوری جو ہے وہ ان لوگوں کی تھی، مگر اس نے کہا کہ جی میں عمران خان کے خلاف گواہی نہیں دوں گا، تو عمران خان تو جیل میں ہے. ایسا پاکستان کی سیاست میں ہوا ہے یا نہیں، اور اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ علی طاہر صاحب سے میں پوچھ لیتا ہوں، قانون کیا کہتا ہے؟ ذرا پوچھ لیتا ہوں علی طاہر صاحب. علی طاہر صاحب ذرا بتائیے گا کیا آپشن رہ گئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے پاس؟ انہوں نے تو چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور آپ بھی والی بات کہہ رہے ہیں، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ان عدالتوں سے شاید ان کو ریلیف نہ ملے. تو آپشن کیا ہے اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس؟ اور ان پہلے توشہ خانہ، پہلے 1 سے جو فیصلہ آیا، اس کے بعد 2 سے جو فیصلہ آیا ہے، ان تمام تر صورتحال سے نکلنے کے لیے کیا آپشن ہے پی ٹی آئی کے پاس؟ ذرا یہ واضح کر دیجیے گا. دیکھیے اس وقت جو آپ کی ایپیکس کورٹ ہے اس ملک میں، حالانکہ میں اس کو نہیں مانتا اور وہ غیر آئینی ہے، لیکن وہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے. فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا جو چیف جسٹس ہے اس کو پرائم منسٹر نے اپوائنٹ کیا ہے اپنی مرضی سے، اور اس کورٹ کے جو باقی ججز ہیں وہ اس چیف جسٹس کی سفارش پہ پرائم منسٹر نے باقی سارے ججز اپوائنٹ کر دی. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے کوئی امید ہونی چاہیے؟ اگر ابھی بھی کسی کو لگتا ہے کہ امید ہونی چاہیے تو میرا خیال ہے کہ وہ تھوڑا جو ہے وہ سگریٹ پینا کم کر دے، بیکاز ورنہ پھر اس کے تھاٹ پروسیس کے اوپر جو ہے پروبیبلی اثر ہو رہا ہے. ریاض بھائی اس سے پوچھو کہ اس کا آئینی عدالت کو اس سے کیا تعلق ہے؟ کنٹرولڈ ہے، اور پی سی او ججز ٹائپ سچویشن جو ہے وہ اس وقت ملک کے اندر ہے انفارچونیٹلی. تو مجھے تو اسٹریٹ موومنٹ کے علاوہ اور کوئی چیز نظر نہیں آتی. اسٹریٹ موومنٹ ہی نکالنی پڑے گی
और फिर अदलिया में कोई हिम्मत इतनी करेगी, वरना इतनी तो बड़ी otherwise तादाद नहीं के अंदर कुछ अली ताहिर साहब, इतनी बड़ी तादाद के अंदर पीटीआई के अंदर वकला हैं मौजूद, उनके चेयरमैन वकील हैं, बैरिस्टर हैं, और सलमान अकरम राजा कोई छोटा नाम नहीं है, इतने बड़े बड़े नाम हैं। आप उसके बावजूद भी ये कह रहे हैं कि इनके पास स्ट्रीट पावर को यूज करने के अलावा और कोई अदालती रास्ता नहीं है, ऐसा ही है अली ताहिर साहब? जी, मैं बिल्कुल यही बात कर रहा हूँ। चूंकि क्या पीछे रह गया इलेक्शन, आपने उसको फॉर्म 45 के फॉर्म 47 बना दिए। अब जब मेरिट पे केस चल रहे थे तो एक्विटल्स मिल रहे थे, रिजर्व सीट्स पीटीआई को मिल रही थी, मिलिट्री ट्रायल्स अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिए जा रहे थे। आपने अपनी मर्जी के 6 जज उठा के 7 जज उठा के लगा दी, एफसीसी बना दी, और उसके बाद वो तमाम जजेस की हिस्ट्री देखें तो पता लगता है कि उनकी एक ग्रेट सर्विस है टू द एस्टेब्लिशमेंट एंड टू द रूलिंग रिजीम। तो उसके बाद क्या बचता है? मतलब मैं आप मुझे बता देना कि किस चीज से उम्मीद रखें। तभी इतने मायूस हैं आतिफ अलीम साहब, और उनकी बातों से ऐसा लग रहा है कि अब किसी किस्म का रिलीफ मिलने का उनको इम्कान नहीं है। खादिम साहब, बड़ा आपके लिए शॉकिंग सूरत हाल होनी चाहिए एज अ सियासी वर्कर के मुखालिफ सियासतदान जो है वो इतने मायूस हो चुके हैं सियासी निज़ाम से कि सूरत हाल जो है वो उनके हाथों से निकलती हुई नज़र आ रही है, और सूरत हाल स्ट्रीट पावर को यूज़ करने की जानिब जाती हुई नज़र आ रही है। एज अ सियासी वर्कर आप लोग बिल्कुल मुतमईन है कि जो कुछ भी इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के अंदर हो रहा है बिल्कुल मेरिट के ऊपर हो रहा है, और ऐसे ही होना चाहिए। बाद में खुदा ना खास्ता आप लोग भी इस तरह अगर मुलविस पाए गए तो आपके साथ भी ऐसे ही होना चाहिए। देखिए, मैं आपको बताऊं, ये हाय राफिया कमबख्त जो है मार्शल भी नहीं लगाती, उसको तो ऐसे कोर्ट चाहिए। इनको तो वो कोर्ट चाहिए जो साकिब नासूर का कोर्ट था कि जी मैं 5 इस तरह उड़ा दूंगा, जो बेटे से तनख्वाह न लेने पर उड़ा देते हैं वो। इनको तो गुलजारी लाल का कोर्ट चाहिए, इनको तो कोसा वाला कोर्ट चाहिए, बंदियाल वाला कोर्ट चाहिए इनको। ये अब ये हमारा जो वकील साहब हैं, ये पता नहीं कि मतलब ये कानून से खबर भी इनको है। इनसे जरा पूछे, एक आईनी अदालत की बात कर रहा है, ये फैसला कहाँ चैलेंज होगा? हाई कोर्ट का। हाई कोर्ट में तो हाई कोर्ट का उससे क्या ताल्लुक है आईनी अदालत से? ये आईनी अदालत में चैलेंज नहीं होगा इनसे। ये जो है जो इनके हक में जो फैसले आए थे वो क्या आईन और कानून के तहत थे? वो तो आईन को रीराइट किया गया था इनके लिए। आप पंजाब के जो फैसला है हमजा शहबाज का, वो जरा देखें। मेरा भाई मुझे कह रहा है कि परवेज रशीद का किरदार जो है ठीक नहीं है। और भाई जितना बदबूदार यानी ताफुन ज़दा किरदार इमरान का था, वो प्ले बॉय जो है वो उसके, वो कहते हैं जी वो उसने वो खादिम साहब फिर ऐसी बात कर रियासत रहे के हैं जो मदीने। उनको बुरी लगेगी और नहीं, वो वो आपसे फिर परवेज शिकवा रशीद के करेंगे। मुतालिक उन्होंने बात की ना, परवेज रशीद के मुतालिक मैंने बात नहीं करनी थी। लेकिन भाई आपको तो कोई परवाह नहीं है कि आलिया हमजा जो है वो ये आलिया जो मियांवाली की है, आलिया मलिक, वो जो काल है, मतलब इतनी गंदी किरदार का हामिल शख्स वो जो है रियासती मदीना बनाएगा। यानी यार वो आपको तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ये एहतशाम भाई को कोई फर्क नहीं पड़ता टेराइन वाइट पे, इसको तो कोई फर्क नहीं पड़ता उस पे हालिया मलिक की कॉल्स पे। और या जो एक खातून ने पूरी किताब लिखी है, एक इसकी साबिका बेगम ने भी किताब लिखी, वो किताब वो इतनी बदबूदार और तफुनज़दा किरदार का रेहाम मालिक खान की शख्स था। किताब की बात कर रहे हैं आप? और ये मैं रेहाम, सिर्फ रेहाम ने नहीं लिखा, वो जो बलुस्तान की खातून है उसने लिखा। यानी वो बातें यहाँ पे आप स्टेट चैनल पे बता नहीं सकते। ये इनको जो है मतलब इनको कोई शर्म भी नहीं आती है कि किस शख्स से जो है वो तवक्को रखते हैं कि उसने मदीने पूछ की लेते हैं रियासत बनानी उनसे, थी। आतिफ साहब से पूछ लेते हैं। इतनी वो बड़ी बड़ी बातें वो आप लोगों ने शख्स की जो है, है उसने, इतना बड़ा देखिए बड़ा मैं आपको इल्जाम बताता हूँ, लगाया और है। ये आतिफ बात कर रहा है। साहब जिस तरह की बात वो कर रहे हैं, आपने पहले भी शुरू में आपने कहा मुझे था कि मेरे फिनिश शहर करने का दो, मैं बंदा है, सिर्फ वो एक ऐसी बात बात कर बता रहा रहा है, हूँ। आपका दिल दुखा, यकीनी तौर पर दोबारा दुखा होगा आपका दिल। सर आई कुडंट गेट योर पॉइंट जी। आतिफ अलीम साहब, मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि जैसा कि अभी अली ताहिर साहब ने ये वाली बात की है कि स्ट्रीट पावर को यूज़ करने के अलावा और कोई चारा नहीं है, तो इस जानिब जाते हुए नजर आ रहे हैं अब आप लोग। अगला मरहला यही होगा, क्योंकि जिस तरह मायूसी का इजहार आप लोग कर रहे हैं कि रिलीफ नहीं मिलेगा, कोई उम्मीद नहीं है, तो अब एक ही ऑप्शन रह गया है, वो यूज़ करने के बारे में सोच रही है आपकी पार्टी? देखिए सर, हमारा जो आईनी हक है और जो आईन बताता है, जिन लोगों ने हमें मैंडेट दिया हम उनको दोबारा जाके बता देंगे कि आपके मैंडेट के साथ ये लूट मार हो रही है, और आपकी बात जो आपके दिया हुआ मैंडेट, आपका वोट जो है उसको उन्होंने फॉर्म 45 के जद में हमसे ले लिया है। हम स्ट्रीट जाएंगे, मार्केट लोगों पे, हम सड़कों पे निकलेंगे और पुरअमन एहतजाज करेंगे, और एहतजाज हम उस हद तक चलाएंगे
एहतजाज हम उस हद तक करेंगे और तब तक करेंगे जब तक हम इमरान खान को आजाद भी नहीं करवा लेते और वजीर आजम पाकिस्तान भी नहीं बनवा लेते। ये काम अगर 1.5 साल पहले शुरू करते तो ज्यादा बेहतर था। अगर 1.5 साल पहले आतिफ साहब अगर ये काम 1.5-2 साल पहले शुरू करते तो शायद अब तक आप उनको बाजियाब करवा चुके होते, लेकिन काफी देर कर दी। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा आपका। जी जी जी, मैं आपको अपनी बात क्लियर कह देता हूँ, इसको आप ऑनर चला भी लीजिएगा। इमरान खान अगर आज जेल में है तो हमारी मौजूदा क़यादत में अली अपना हमारे सलमान अकरम राजा और जुनैद खान वगैरह को निकाल कर हमारे पास उनके पेट डाउट्स हैं जिनकी वजह से इमरान खान जेल में है, जिन्होंने 1.5 साल पहले ये तहरीक चलाने नहीं दी। और यही बात फैसल वागडा साहब भी कहते हुए नजर आ रहे हैं। आतिफ अलीम साहब, खादिम हुसैन, यूसुफजई साहब और अली ताहिर साहब, आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के अंदर आप लोगों ने अपनी कीमती आरा से आगाह किया और बताया कि इस वक्त सियासत किस तरफ जाती हुई नजर आ रही है और सियासत तसादुम की जानिब जाती हुई नजर आ रही है। जिस तरह के फैसले आ रहे हैं और जिस तरह के बयानात और जो सूरत हाल बनती हुई नजर आ रही है, उसमें मुज़ाकरात के रास्ते जो है वो बंद होते हुए बल्कि ख़त्म होते हुए नजर आ रहे हैं। और इस चीज़ पावर को यूज़ करना और दमादम मस्त कलंदर होता हुआ आने वाले दिनों के अंदर, क्योंकि जिस तरह की सूरत हाल चल रही है, जिस तरह की बॉडी लैंग्वेज और गुफ्तगू का अंदाज है, उससे यही लग रहा है कि पाकिस्तान की सियासत आने वाले दिनों के अंदर मजीद गर्म होती हुई नजर आएगी। प्रोग्राम आपने देखा, देखने का बहुत शुक्रिया। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।